नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप हया जावेद के साथ देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 7 फरवरी 2025 ईस्वी मुताबिक 8 शाबान मौसम 1446 हिजरी बरोज़ जुमा। नाज़रीन डालते हैं पहले आज की सुर्खियों पे एक नज़र। संग्रामा बारामूला में फौज की फायरिंग। ज़िले बारामूला के सोपोर इलाके का 35 साला ट्रक ड्राइवर जान बहक। मकामी आबादी की ताउन और शराकत के बगैर मुकम्मल तौर पर हालात मामूल पर नहीं आ सकते। बारामूला और कठुआ हलाकतें इंतहाई अफसोसनाक। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। कब तक शक के हरबे को जवाज बनाकर पेश किया जाएगा? नेशनल कॉन्फ्रेंस को लोगों ने भारी मैंडेट दिया तो वो ऐसी हलाकतों पर मुंह क्यों नहीं खोलते? सोपोर अस्पताल का ऑपरेशन थिएटर सील। 2 डॉक्टर मुअत्तल। कसूरवार पाए जाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एडीसी सोपोर। और अब खबरों की तफसील। संग्रामा बारामूला में फौजी बयान के मुताबिक सिक्योरिटी चेक पोस्ट को मुबैना तौर नजरअंदाज करने के बाद फौज ने फायरिंग की, जिसके नतीजे में सोपोर इलाके का एक 35 साला नौजवान वसीम मजीद जान बहक हुआ। वाक़ा की तहकीकात बड़े पैमाने पर जारी। अवाम अमन बरकरार रखे, आम लोगों को पुलिस की दरखास्त। इधर मकामी लोगों ने कहा है कि 35 साला ट्रक ड्राइवर निहायत ही शरीफ और बाशऊर नौजवान था। मकामी लोगों ने फौज के बयान को मुस्तरद किया और हुक्काम से सीसीटीवी फुटेज दिखाने का मुतालबा किया है। बारामूला और कठुआ हलाकतें इंतहाई अफसोसनाक। ऐसा नहीं होना चाहिए था। मरकजी सरकार से दोनों वाक़ात के शफाफ तहक़ीक़ात का किया मुतालबा। मकामी आबादी के ताउन और शराकत के बगैर मुकम्मल तौर पर हालात मामूल पर नहीं आ सकते। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। क्या कश्मीरियों की जिंदगियां इतनी सस्ता है? बारामूला में ड्राइवर की हलाकत के बाद इल्तिजा मुफ्ती का सवाल। कब तक शक के हरबे को जवाज बनाकर पेश किया जाएगा? लोगों ने अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस को भारी मैंडेट दिया और फिर इन अमवात पर खामोश क्यों? बहुत दुख की बात है कि विद इन 24 आवर्स आप देखिए कितने यहाँ वाकया हुए हैं। और सबसे अफसोस की बात यह है कि वो सरकार जिसको जम्मू कश्मीर की आवाम ने इतनी भारी अक्सरियत से यहाँ लाया, आज उनके मुंह में दही जमा हुआ है, लॉक है, जबान पे ताला लगा हुआ है, बात तक नहीं कर रहे हैं। जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं उनने एक स्टेटमेंट तक नहीं दिया। आपने देखा सोपोर में आर्मी ने कैसे उस आदमी को मारा, वसीम मीर, जो एक ट्रक चलाते थे, डेली वेजर टाइप थे, इंसान थे, उनकी ब्रॉड डे लाइट में मौत हुई है। फिर हमने देखा कैसे कठुआ में एक 25 साल लड़के को, आदमी को, मक्खन दिन को उठाती है पुलिस, वहाँ का एसएचओ कठुआ का, एंड ही इज टॉर्चर्ड। और उनको इतनी बुरी तरह से टॉर्चर किया जाता है कि 2 दिन बाद खुद उनकी मौत हो जाती है। तो यहाँ की जो सरकार है वो साइलेंट क्यों है? आपको कुर्सी से प्यार है ये हमें पता है, लेकिन कुर्सी से आपको इतना ज्यादा प्यार है कि अब आप लोगों को एक सेंस ऑफ सेफ्टी नहीं दे रहे, डिग्निटी नहीं दे रहे, सिक्योरिटी नहीं दे रहे। लोग तो आपसे यहाँ ये एक्सपेक्ट करते थे कि एलजी एडमिनिस्ट्रेशन और आप में यही फर्क होगा कि कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी होगी, बट अनफॉर्चुनेटली देयर इज नो सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी, देयर इज नो सेंस ऑफ सेफ्टी और सिक्योरिटी फॉर द पीपल हियर। लेकिन सबसे पहले मुझे बताइए, आपने तो मंशूर में ये भी कहा था आप पीएसए रिवोक करेंगे, तो तब आपने ये चीजें सोची नहीं? अगर पुलिस आपके कंट्रोल में है भी नहीं, व्हाट स्टॉप्स यू फ्रॉम इशूइंग अ स्टेटमेंट? व्हाट स्टॉप्स द चीफ मिनिस्टर फ्रॉम विजिटिंग कठुआ, जहां मक्खन दिन की फैमिली बेरीव्ड है, यू नो दे आर मोर्निंग हिज डेथ? व्हाट स्टॉप्स यू? आपके पास आवाज तो है। मैं यहाँ आई हूँ, ना मैं मिनिस्टर हूँ, मैं एमएलए तक नहीं हूँ, लेकिन मुझे पता है कि हमारी आवाज में दम है। तो अगर आप सरकार में हैं, आपके 50 एमएलए हैं, तो आपकी आवाज में तो बहुत दम होगा। करिए पुलिस को क्वेश्चन, करिए एमएचए को क्वेश्चन, क्यों नहीं दम है आप में? क्यों नहीं आप क्वेश्चन कर रहे हैं? क्योंकि जब से एनसी जमात बनी है 1947 से, इनको बस कुर्सी प्यारी है। हर एक एक्ट जो दिल्ली का है जिसमें उनने यहाँ के लोगों को धोखा दिया, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहीं ना कहीं नॉर्मलाइज किया है, तभी दे आर कंफर्टेबल नॉट टॉकिंग। मैंने तो शुरू से कहा कि ये यहाँ पे जो 370 लिया गया नेशनल कॉन्फ्रेंस
اب اس کو نارملائز کرنا چاہتی ہے. آپ نے دیکھا 3 دن پہلے جب بزنس رولز آئے, بزنس رولز میں آلسو دیو کمپلیٹلی برشڈ aside 370 and they're legitimizing whatever happened here. تو ہم جانتے ہیں اس جماعت کو تو ہمیشہ کرسی سے زیادہ پیار رہا ہے, تو کرسی کی آڑ میں یہ یہاں کے لوگوں کو they're throwing the people of JNK under the bus, which is very unfortunate. لوگوں نے آپ کو 50 MLA اس لیے نہیں دی تاکہ آپ منہ پہ تالا بیٹھ جائیں اپنے آفس میں جب یہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوں. جموں کشمیر کی جو عوام ہے دے ایکسپیکٹ اکاؤنٹیبلٹی, دے ایکسپیکٹ کہ آپ یہاں کی پولیس کو کویشچن کریں. جب ایک نوجوان لڑکے کو ٹرک ڈرائیور کو آرمی مارتی ہے, یا پولیس ایک 25 سال کے لڑکے کو کٹھوا میں اٹھا کے اتنا ٹارچر کرتی ہے کہ 2 دن بعد ان کی موت ہوتی ہے. So people expect you to hold the police also accountable. تو بات کریے, چلیے پولیس آپ کے انڈر نہیں ہے, کم سے کم آپ اسٹیٹمنٹ تو ایشو کر سکتے ہیں. What stops you from doing that? بلاور جموں میں مشتبہ OGW کی حراستی ہلاکت نہیں ہوئی, اپنی رہائش گاہ پر خود سوزی کر کے اپنی زندگی کا خاتمہ کیا. معاملہ کی تحقیقات شروع کر دی گئی. خصوصی ٹیم تشکیل, کریک ڈاؤن اور انٹرنیٹ سروس کی معطلی کی خبریں بے بنیاد. میجسٹریل انکوائری کا حکم, ٹیم کو جلد از جلد رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت. ضلع ترقیاتی کمشنر کٹھوا, بارہمولہ اور بلاور جموں میں شہری ہلاکتیں باعث مذمت. عوامی نیشنل کانفرنس کی صدر بیگم خالدہ شاہ اور نائب صدر مظفر شاہ نے کہا کہ ہمیں امید تھی کہ ایسے واقعات رونما نہیں ہوں گے, لیکن بدقسمتی سے ایسا ہو رہا ہے. ادھر اپنی پارٹی کے صدر الطاف بخاری نے بھی دونوں اموات کی تحقیقات منصفانہ کرانے کے حکام سے اپیل کی ہے. طلباء کی حفاظت اعلیٰ ترجیح, طلباء کی بہبود مرکزی حکومت کے دل کے قریب. ہم بیرون ملک طلباء کی تعداد اور ان کی حفاظت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں. ایس جے شنکر. ترک وانگام شوپیان میں جموں کشمیر بینک برانچ میں صارفین کے بینک کھاتوں کو لوٹنے کا معاملہ. پولیس نے برانچ مینیجر کو گرفتار کر کے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا ہے. مزید گرفتاریاں جلد متوقع. بٹھال رجوری میں 17 پر اسرار ہلاکتوں کے بعد معمول کی زندگی واپس لوٹ آئی. آئسولیشن میں رہائش پذیر لوگوں کا احتجاج, اپنے گاؤں واپس جانے کا حکام سے کیا مطالبہ. ضلع بارہمولہ کے سوپور میں پیش آئے واقعہ کے بعد جموں کشمیر حکومت کا سنجیدہ نوٹس. 2 ڈاکٹر معطل, آپریشن تھیٹر سیل. ڈاکٹر ہیلتھ سروس جموں سے منسلک دونوں کی پرائیویٹ پریکٹس پر پابندی. ٹنگمرگ میں ذہنی طور پر مریض شہری کی جانب سے خانہ کعبہ سے مشابہ ڈھانچہ کی تعمیر کے بعد عوامی رد عمل. شہری گرفتار, افواہیں پھیلانے والوں کو پولیس کی وارننگ. بونیار اوڑی میں نالا پار کرنے کے دوران 2 کمسن بچے اسی میں گرنے سے ایک بچہ لقمہ اجل, دوسرے کو بچا لیا گیا. علاقے میں ماتم. جموں کے مہر رامبن میں المناک حادثے کے دوران ایک پرائیویٹ گاڑی گہری خائے میں جا گرنے سے ایک شخص کی موقع پر ہی موت. کم سے کم 4 دیگر اشخاص کے زخمی ہونے کی اطلاع بھی ہے. 2 زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے. منشیات فروشوں کے خلاف پولیس کی کارروائی جاری. شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ میں 4 منشیات فروش ممنوعہ مادہ سمیت گرفتار. اور آخر میں یہ خبر کہ چلے خورد کے ایام میں دھوپ نکلنے سے دن کے درجہ حرارت میں بہتری, تاہم رات میں سردی کا قہر جاری. 8 فروری تک موسم خشک رہنے کا امکان. تو ناظرین, یہ تھی آج کی خبریں. دیجیے میزبان ہے جاوید کو اجازت. اللہ حافظ.